أهلا وسهلا مرحبا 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 بسم الله جي آیا نو بسم الله جي آیا نو بسم الله جي آیا نو بسم الله جي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم سيد الكونين والثقلين ومن يا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الذي ترجى شفاعته قول من الأهوال مقتهد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الآل والصحب ثم التابعين لهم التقى والنقى والعلم والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبي بكر وعن عمر وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم
इन्न रहमतल्लाहि करीबुम मिनल मुहसिनीन वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन अला इन्न औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातम। ईसाल का माने पहुंचाना, और इसको लाजिम है अता करना। जब आदमी किसी को कोई चीज़ पहुंचाता है तो उसको अता कर रहा होता है, तो पहुंचाना इसका मुराद, इससे मुराद नहीं लेंगे, बल्कि इसका माना अता करना। तो इसलिए ईसाल सवाब का माना होगा कि या अल्लाह हमने जो कुछ बनाया उसका सवाब उनको अता फरमा। माशाअल्लाह, सुभान समझ रहे हैं क्या माना? अल्लाह। जो कुछ हमने पढ़ा है इसका सवाब इस दुनिया के से रुखसत होने वाले की रूह को अता फरमा। वो फरमाते हैं कि मैं एक महफिल में मौजूद था, जैसे हमारे यहाँ ये महफिल है, तो मैंने एक नौजवान को देखा, गुजारों कतार रो रहा था। मैंने उससे पूछा तो क्यों रो रहे हो? उसने कहा कि मेरे पास कश्फुल कुबूर है, मैं जिस कब्र पे जाता हूँ मेरे लिए वो कब्र खुल जाती है और मुझे पता चल जाता है कि मुर्दा किस हाल में है। मुर्दे को मैं देख रहा हूँ, मैं यहीं महफिल में बैठे बैठे मुराकबा किया है, मैंने देखा कि मेरी वालदा को कब्र में अजाब हो रहा है, इसलिए मैं रो रहा हूँ।